बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाहु अकबर कबीरा वल्हम्दुलिल्लाहि कसीरा व सुबहानल्लाहि बुकरतम व असीला। तसव्वुफ़ का ये जो रास्ता है, इस पर बहुत सारे लोग इस पर चलते भी हैं और इसकी पैरवी भी कर रहे होते हैं। अक्सर व बेशतर हमारे सामने एक बात आती है, जैसे मिसाल के तौर पर एक बंदा ये कहता है कि मैं फ़लाँ बुज़ुर्ग की पैरवी कर रहा हूँ, या फ़लाँ बुज़ुर्ग जो है औलिया अल्लाह हैं, उनके मज़ार पर मैं हाज़िरी देता हूँ, वहाँ जाता हूँ, उनसे अक़ीदत रखता हूँ। हम इस तरीके से भी करते हैं और बाज़ औक़ात देखने में ऐसा भी आता है कि हम बैत का सिलसिला भी कर लेते हैं। जी मैं इस बुज़ुर्ग से या इस सिलसिले के इस बुज़ुर्ग से बैत हूँ, बैत भी करते हैं, पैरवी भी करते हैं और फिर मज़ारात औलिया पर हाज़िरी भी देते हैं। अक़ीदत भी है, मुख्तलिफ़ किस्म के इसमें नज़रियात शामिल हैं। अक़ीदत भी है, मानना भी है, और बाज़ लोग इन चीज़ों को भी तस्लीम करते हैं कि ये अल्लाह की बुज़ुर्ग हस्तियाँ हैं, इनके दरों पर हाज़िरी देने से इंसान की मुश्किल कुशाई होती है, अल्लाह ताला हाजत रवाई फरमा देते हैं, और दीगर किस्म के नज़रियात भी मौजूद हैं। अच्छा, अब इन तमाम बातों में एक बात जो सबसे ज़्यादा हमारे सामने आती है या जो हमें सुनने को मिलती है, वो एक लफ्ज़ है, और वो लफ्ज़ क्या है? वो लफ्ज़ गैरुल्लाह है। मिसाल के तौर पर एक इंसान जो है वो इन चीज़ों को तस्लीम नहीं करता है उस तरीके से जैसे दूसरे लोग कर रहे हैं, उस तरीके से अक़ीदत नहीं रखता। उसका नज़रिया ये है कि अल्लाह तबारक व तआला की ज़ात के अलावा किसी भी इंसान, किसी भी बुज़ुर्ग, किसी भी वली की तरफ रुजू करना इस नीयत के साथ फ़लाँ मामला जो है वो हल हो जाए। अब वो ये समझते हैं कि इस तरीके से अगर आप जा रहे हैं, सोच रहे हैं, तो ये गैरुल्लाह हो गया। गैरुल्लाह की तरफ रुजू करना कुफ्र है, शिरक है, या इंसान दायरा इस्लाम से ख़ारिज हो जाता है। मुख्तलिफ़ किस्म की इसमें बातें, मसाइल मौजूद हैं। आज जो असल में बुनियादी मकसद है वो गैरुल्लाह के हवाले से बात करना है। गैरुल्लाह क्या चीज़ है? दीगर ये कि जो लोग मज़ारात औलिया पर हाज़िरी देते हैं या बिलफ़र्ज़ बुज़ुर्गों से की बैत की हुई है, उनकी पैरवी में चल रहे हैं, अपने मसाइल और मामलात को उनके सामने रखते हैं। इस तरीके से भी देखने में आता है कि लोग मुर्शिद को जिस तरीके से समझ रहे होते हैं कि मुर्शिद ही हमारी रहनुमाई करेंगे, मुर्शिद ही हमें आगे लेकर चलेंगे, और जितनी भी रूहानी मनाजिल हैं वो मुर्शिद ही तय कराएंगे। ये भी इसमें एक नज़रिया शामिल है कि मुर्शिद जो है वही आपका ताल्लुक़ रब ताला से जोड़ेगा। इसमें भी मुख्तलिफ़ किस्म के लोगों के नज़रियात मौजूद हैं कि जो लोग समझते हैं कि जी अल्लाह ताला ने हर चीज़ आप पर वाज़े कर दी है। कुरान करीम वो वाहिद किताब आपके सामने मौजूद है, आप इसको पढ़ें और अल्लाह से अपना ताल्लुक़ जोड़ लें, या आप कुरान करीम के अहकामात पर अमल करें, उससे आप अपने रब से अपना ताल्लुक़ जोड़ सकते हैं। अल्लाह ताला ने अपने महबूब हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ज़रिए दीन इस्लाम को पसंद भी फरमाया और मुकम्मल भी फरमा दिया, और ये इस बात की दलील हो गई कि तुमने जब भी फ़लाह का रास्ता इख्तियार करना है वो दीन इस्लाम ही का रास्ता है, इसी पर चल के तुम फ़लाह, भलाई और हकीकत तक पहुँच सकते हो। तो लोगों के मुख्तलिफ़ किस्म के मसाइल भी हैं और मुख्तलिफ़ किस्म के नज़रियात भी हैं। बुनियादी बात यह है कि हम आज इस बात को आपके सामने रखेंगे कि गैरुल्लाह क्या चीज़ है। जो लोग इन चीज़ों को, यानी कि बुज़ुर्गान दीन की पैरवी, बुज़ुर्गान दीन के मज़ारात पर हाज़िरी या बुज़ुर्गान दीन की बैत को गैरुल्लाह समझते हैं और इसको तशबीह देते हैं कि आप को तो अल्लाह से मांगना चाहिए, आप इस बंदे से मांग रहे हैं। तो देखिए, सबसे पहले इस बात को समझ लेना ज़रूरी है कि अल्लाह तबारक व ताला की ज़ात बेमिसल है। अल्लाह ताला ने सूरह इखलास के अंदर तमाम बातों की वजाहत कर दी है और अपना तारुफ़ भी करा दिया कि मैं कौन हूँ, क्या हूँ। सूरह इखलास के अलावा कुरान मजीद फ़ुरक़ान हमीद के अंदर दीगर मकामात पर अल्लाह ताला ने अपनी अज़मत, किबरियाई को वाज़े तौर पर बयान कर दिया कि मेरी मिसल कोई नहीं है, मैं जिस मुकाम और जिस बुलंदी पर फाइज हूँ उस तक किसी की रसाई नहीं है, और मैं वहदहु ला शरीक हूँ, मेरा कोई शरीक नहीं है, मेरी मिसल कोई नहीं है, मेरे जैसा कोई नहीं है।
اب اس حمد و ثنا، اس وحدانیت کے بعد اس بات کی کوئی گنجائش باقی نہیں رہتی کہ اللہ کے علاوہ کوئی اور موجود ہے، اللہ کی طرح کوئی اور موجود ہے، یا جس طرح سے اللہ تبارک و تعالی حاجت روائی فرماتے ہیں وہ کوئی دوسرا ایسا کر سکتا ہے۔ جب ہم قرآن مجید کی ان آیات اور اس مفہوم میں اس نتیجے پر پہنچ گئے کہ اس کی مثل کوئی نہیں ہے، تو پھر اس بات کی گنجائش ہی ختم ہو جاتی ہے کہ غیر اللہ بھی کوئی چیز ہے۔ دیکھیے اللہ تبارک و تعالیٰ کی ذات کے علاوہ تمام تر چیزیں جو ہیں وہ مخلوقات کے درجے میں آئیں گی، چاہے وہ انسان ہوں، چاہے وہ حیوانات ہوں، چاہے وہ نباتات ہوں، چاہے وہ پوشیدہ جتنی بھی مخلوقات ہوں، وہ سب مخلوق کے ہی درجے میں اسی احاطے کے اندر آئے گی سوائے اللہ تعالیٰ کی ذات کے۔ اب ہم جن بزرگوں کی پیروی کرتے ہیں، جن بزرگوں سے اپنے معاملات اور مسائل کو ان کے سامنے رکھتے ہیں، اس کا مقصد صرف اور صرف ہدایت ہے، اس کا مقصد صرف اور صرف دعا کرانا ہے۔ اس وجہ سے کہ آپ نے جس بزرگ کو اپنی رہنمائی کے لیے، اپنی فلاح کے راستے کے لیے اس کو تسلیم کیا، اس کے دامن کو پکڑا، آپ کو چاہیے کہ آپ اس سے رہنمائی لیں۔ اگر اب دوسرا انسان اس بات کو اگر اس نظریے سے سوچتا ہے کہ یہ تو غیر اللہ ہو گیا، تو دیکھیے میں پہلے ہی وضاحت کر چکا ہوں کہ اللہ کا غیر ممکن ہی نہیں ہے، ہو ہی نہیں سکتا۔ تو جب اللہ کا غیر ممکن نہیں ہے تو باقی جتنی بھی چیزیں ہیں وہ سب مخلوق ہیں۔ اب یہ آتا ہے کہ مخلوق کا خالق کے ساتھ تعلق کس قدر مضبوط ہے۔ اگر بالفرض آپ کو یہ لگتا ہے کہ آپ قرآن مجید فرقان حمید کے ذریعے اللہ تبارک و تعالیٰ کی ذات سے تعلق کو قائم کر سکتے ہیں، نماز کے ذریعے آپ رب تعالیٰ کے تعلق کو قائم کر سکتے ہیں، اپنی اصلاح کر سکتے ہیں، اپنی خامیوں سے نجات پا کر اپنی خوبیوں میں بہتری لا سکتے ہیں، اگر آپ ان چیزوں کے ساتھ عبادات ریاضت کے ساتھ ایسا کر سکتے ہیں، تو میرا مشورہ یہ ہے کہ آپ کو کسی بزرگ کی، کسی ولی کی، کسی چیز کی ضرورت نہیں ہے، آپ ان چیزوں کو مضبوطی سے تھام لیجئے۔ لیکن جو لوگ بزرگان دین کے دامن سے وابستہ ہونا چاہتے ہیں، اللہ تعالیٰ کے مقبول اور محبوب بندوں کے دامن سے وابستہ ہونا چاہتے ہیں، صرف اس وجہ سے کہ اللہ تعالیٰ نے ان کو پسند فرمایا، ان کو مقام عطا کیا، اور پھر ان کے ذریعے آپ اللہ کی بارگاہ میں عرض کرنا چاہتے ہیں، تو وہ راستہ الگ ہے۔ آپ اس طریقے سے بھی رب تعالیٰ کو پکار سکتے ہیں، اس کی حمد و ثنا بیان کر سکتے ہیں۔ اس میں شرک کا، بدعت کا کوئی پہلو شامل نہیں ہے۔ اس کی بنیادی وجہ یہ ہے کہ اللہ کا غیر کوئی مخلوق ہو ہی نہیں سکتا۔ قرآن کریم میں دیگر مقامات پر اس کی واضح طور پر اس کا جو مفہوم ہے، اس کا جو مطلب ہے وہ موجود ہے۔ آپ اس کا مطالعہ کیجئے اور جان لیجئے۔ جیسے آیت الکرسی کی جو ابتدائی آیت ہے، اللہ لا الہ الا هو الحی القیوم، آپ اس کا مفہوم سمجھ لیجئے، آپ اس آیت کی وضاحت کو سمجھ لیجئے، آپ پر بات واضح ہو جائے گی۔ اسی طرح سورہ اخلاص ہے، اسی طرح قرآن کے دیگر مقامات ہیں۔ اب جب یہ بات آپ کے سامنے ظاہر ہو چکی ہے، تو پھر اللہ کا غیر کوئی چیز، کوئی مخلوق، کوئی انسان، کوئی چرند پرند درند، کوئی چیز، یہاں تک کہ پتھر کی بنائی ہوئی مورتی بھی اللہ کا غیر نہیں ہو سکتی، کیونکہ اس کی مثل کوئی موجود نہیں ہے۔ اللہ وحدہ لا شریک ہے اور اللہ ایک ہے، اللہ کا غیر ممکن نہیں ہے۔ بہت مختصر سی کوشش کی اس بات کو وضاحت کے ساتھ پیش کرنے کی کہ آپ کو ایک سرا مل جائے، آپ اس پہ غور و فکری اختیار کریں۔ جو لوگ غیر اللہ کا سوال کرتے ہیں، غیر اللہ کی بات کرتے ہیں، ان سے یہ پوچھنا چاہیے کہ اللہ کا غیر کیسے ممکن ہے؟ جس کی مثل ہی کوئی نہیں ہے، جس کے ہمسر کوئی نہیں ہے، جس کے جیسا کوئی نہیں ہے، اس کا غیر بھی نہیں ہو سکتا، وہ ایک ہے، وحدہ لا شریک ہے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ کی بارگاہ میں عاجزانہ دعا ہے، اللہ تعالیٰ ہمیں ان بنیادی نقطوں کو سمجھنے کی توفیق عطا فرمائے، ان پر غور و فکری کرنے کی توفیق عطا فرمائے، ان پر تحقیق کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ کوئی سوال ہو آپ کا، ضرور میں منتظر رہوں گا، آپ مجھ سے سوال کر سکتے ہیں، کامنٹ کیجئے، میں انشاءاللہ تعالیٰ ضرور آپ کو اس کا جواب دوں گا۔ اللہ تعالیٰ آپ کا حامی و ناصر ہو، آمین ثم آمین۔